يا اخي دي شنو guru kana bara sanga so ko miste aga na sabe mujhe razu kana razu सब पता रहेगी कारी विजुम राजा मावी डब डब आगा विजय राजा मावी बस थोड़ा माशाल्लाह स्क्रीन कट छीने दा ये किसना पे 457 बड़ा चढ़ते दिन आयो हाँ पढ़ो तो सब पैगाम मखोल वाले का ना मुसाफिर सीधी कराची के यार ढेर खास्ता मौसम दे रहा है माल चीने की लगाओ बात है लगा हुआ था शी तस्वीर लगा regarding the key ta wata sabar wari laka da kada je kan duro हाँ हाँ ممكن الله نسوق السكر هذا في يارا كم دي हाँ لكن دي خاصة وجي وبدي هذا الله تعالى من غير غد نعمات راكل غير غد سوها من راكل دي शबाश शरीफ ने मगट नियामत थे قول يا الله पाक لكم أنا كامياب داري हाँ أو خبر هذا شيء हाँ पाल ली कहीं أجل ده ملتي من ده हाँ خدا خبر كده أبوك كده الله पाक غد نعمات دي ساق وتسوي كده داي आवे दसना खटा ده ساق دي يارا हाँ बी पे सूदी أبي بيسوري ده بوجا دي بخير دي ما ذاك أخوان ناكا وسا मतलब उड़े ग्रान करना को साक्षात आसी मिला भी गया उठी गए हुए का ना उड़े मोसर ना फ्लू ये तो काला पकाओ फ्लू हाँ हाँ लगा था ना काम